अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हूँ। इमरान खान साहब की जो साइफर केस में जमानत है उसके लिए आज इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हो सकती है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट कोई अहम तरीन हुक्म सादर कर सकती है। इमरान खान साहब के वकील शेर अफजल खान मरवत मेरे साथ मौजूद हैं। इससे पहले सुलेमान सफदर साहब ने तकरीबन 3 से 3.5 घंटे के दलाइल दिए हैं। फिर उसके अलावा जो FIA के स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने राजा रिजवान अब्बासी साहब ने दलाइल जारी रखे हुए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शेर अफजल मरवत साहब। मुझे बताइएगा, क्या आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट कोई हुक्म सादिर कर सकती है? इमरान खान साहब को जमानत मिल सकती है? नईम हैदर पंजोता साहब रो पड़े, कहते हैं साइफर केस में इमरान खान साहब को 14 साल की सजा हो सकती है। सर सजा तो कबल अज वक्त हैं, लेकिन जो तैयारियां की हैं और जो हम भुगत रहे हैं और जो सामने नजर आ रहा है वो ये है कि तमाम छुरियां तेज कर चुके हैं। लेकिन इंशाल्लाह कौम को ये यकीन दिलाता हूं कि चाहे हमें खुद ही जेलों में क्यों न जाना पड़े, खान साहब के साथ इस दफा नाइंसाफी नहीं होने देंगे। जहां तक साइफर केस की जमानत का ताल्लुक है, मैं खुद तो जाती तौर पे मायूस हूँ। इंसाफ नहीं हो रहा है खान के साथ। जमानत इतनी लंबी भी नहीं होती है और आज भी फैसले का इम्कान मुझे नजर नहीं आ रहा है। और अगर इतने अयाम के बाद ही जमानत खारिज होनी है तो बेहतर है कि इब्तिदा में खारिज हो जाती। लेकिन मेरा ख्याल है कि साइफर का ये केस सुप्रीम कोर्ट जाएगा। आप फौजदारी के तगड़े वकील हैं। आपने देखा है कि कभी एक हफ्ते बाद जमानत पर समात हो, फिर एक हफ्ते बाद जमानत पर समात हो, और आज भी मुमकिन तौर पर लग रहा है अगली जुमेरात या अगले सोमवार तक दलाइल जा सकते हैं स्पेशल प्रोसिक्यूटर राजा रिजवान अब्बासी साहब के। देखिए, खान साहब के साथ और हमारे साथ केसेस में बहुत ही गैर मामूली बातें हो रही है। जिस तरह साइफर केस के जज जो हैं, ट्रायल जज साहब, वो हफ्ते की तारीख देते हैं। इसी जज साहब के पास मेरे केसेस हैं पुराने सालों के, उसमें जनाब 2-2 महीने की तारीख जो है वो होती है। मैं चाहता हूँ वो केसेस खत्म हो, लेकिन कोई दिलचस्पी नहीं है। साइफर केस जो है वो उसका भी यही असर करने वाले हैं जो कि तोशा खाना का हुआ। और ये यहाँ इस्लामाबाद में चूंकि इंसाफ होता नजर नहीं आ रहा है, तो लिहाजा हमने सुप्रीम कोर्ट में 186A की दरखास्त दायर की हुई है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में अभी तक इलेक्शन मैटर नहीं लगा है, जो कि 14 नवंबर को उसकी मियाद खत्म हो जाएगी। तो लिहाजा वो जो इलेक्शन मैटर्स हैं वो भी इनफ्रक्चुअस हो जाएंगे। बहुत ताखीर हो रही है। आप कहते हैं कि जमानत नहीं हुई तो हम कुछ करेंगे नेक्स्ट। व्हाट नेक्स्ट? आप क्या कर सकते हैं? आपके पास क्या ऑप्शन है? चीफ जस्टिस तो आपका केस फौरन नहीं लगाएंगे। वो कहते हैं जो 54,000-55,000 केसेस है मैं पहले वो सुनूंगा। सर नहीं, सुप्रीम कोर्ट की पॉलिसी है कि वो 15 दिन में जमानत लगाते हैं अगर बाद अज गिरफ्तारी हो, तो लिहाजा वो केस तो लगेगा। अगर आज यहाँ से या इस फैसले में जमानत हमें नहीं मिलती है तो मेरा ख्याल ये है कि खान साहब की साइफर में बेल जो है वो होनी चाहिए और होगी जरूर, चाहे सुप्रीम कोर्ट ही क्यों न जाना पड़े। लेकिन जमानत डिनाइल जो है वो बनती नहीं है। परवेज इलाही साहब जो थे एस्टेब्लिशमेंट के बड़े फेवरेट चाइल्ड थे, उनको जमानत नहीं मिली, 3 महीने हो गए हैं। तो इमरान खान साहब को तो अभी दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार किया, उनको तो 15-16 मुकदमात में गिरफ्तार कर चुके हैं। हमारे पास प्रेसिडेंट तो है ना सर। परवेज इलाही साहब जो हैं वो भी वफादारी की सजा भुगत रहे हैं इस उम्र में। लेकिन जितना भी कुछ हो रहा है, ये जितना भी जुल्म जबर नाइंसाफी हो रही है, ये इनको समझना चाहिए कि इसके फवाइद कोई नहीं है। इसका सरासर नुकसान है पाकिस्तान को, पाकिस्तान के इदारों को। लोगों का एतमाद निज़ामी इंसाफ से जो है उठ चुका है। आप यकीन करें कि मौजूदा वक्त की सबसे बड़ी कैजुअल्टी जो है वो जुडिशरी है। जुडिशरी जो है वो लोगों की नज़रों में बेतौकीर होती जा रही है। और मेरा ख्याल है कि जो अरबाब या जो साहिबान हैं अदलिया के, उनको ये सोचना चाहिए कि अगर लोगों का इनके निज़ामी इंसाफ से एतमाद उठ गया तो इसके बाद उस एतमाद को वापस आने में दहाइयाँ लगेंगी। सर ये एतमाद तो उठा है। एक साबिक जो पाकिस्तान के वजीर आजम थे उनको फांसी लग गई थी, हुआ कुछ नहीं है। इमरान खान साहब से आपकी बारहा मुलाकातें होती हैं, वो मुफाहमत चाह रहे हैं या मजामत चाह रहे हैं? देखिए, इमरान खान न मफाहमत चाहते हैं न मज़ाहमत चाहते हैं। एस्टेब्लिशमेंट से डील चाहते हैं? कोई डील नहीं चाहते हैं। वो सिर्फ इतना चाहते हैं कि जो कानून के तहत हमारे हकूक हैं वो हकूक हमसे न छीने जाएं।
صرف اتنا ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں ہمارے قانونی دائرے میں ہمارے قانونی حق کے اندر رہتے ہوئے اس ملک میں جینے دو. اس سے زیادہ کچھ نہیں چاہتے. نہ کسی سے فیور چاہتے ہیں، نہ کسی کی نیکی چاہتے ہیں. جو برائیاں ہمارے ساتھ ہو رہی ہیں، جو بدیاں ہمارے ساتھ ہو رہی ہیں، زیادتیاں ہو رہی ہیں، خدا را ان کو روکیں. آپ عمران خان کے ساتھ یا پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں کر رہے ہیں، قسماً پوری ملک کے ساتھ کر رہے ہیں. یہ بتائیے گا کہ آپ عدالتوں سے مانگتے ہیں جلسے کی اجازت، آپ کو اجازت نہیں ملتی. نواز شریف صاحب ابھی دبئی میں ہیں، سعودیہ میں ہیں، ان کو اجازت مل گئی ہے. آپ کا کیا پلان ہے؟ الیکشن کمپین کون چلائے گا؟ ایک آپ کی تو آنا آواز رہ گئی ہے سر، اور تو گرفتار، روپوش، اپنی وفاداریاں بدل لی سر. اپنے وقت پہ سب نکل آئیں گے، اپنے وقت پہ سب نکل آئیں گے. دیکھیں، میں نے پہلے بھی فارسی کا ایک محاورہ سنایا تھا کہ جب بلی کو کمرے میں آپ بند کر دینا اور اس کا نکلنے کا کوئی راستہ نہیں رہے تو وہ بھی جو ہے دانت نکال کے آپ پہ جپٹ پڑتی ہے. ہمیں آپ اس ملک میں قوانین کے تحت رہنے دیں. جب وقت آئے گا ہم الیکشن میں بھی پارٹیسپیٹ کریں گے، ہم جلسے جلوس بھی کریں گے. ہم انتظار کر رہے ہیں پاکستان کی عدالتوں کا کہ وہ ہمارے بنیادی حقوق کو، جو جلسے کے ہمارے رائٹ آف ایکسپریشن ہیں، رائٹ آف اسمبلی ہیں، رائٹ آف ڈگنیٹی ہیں، رائٹ آف لبرٹی ہیں، جب عدالتیں ہمیں یہ تحفظ دیں گی، اس کے بعد یہ معنی نہیں رکھتے 100-200 پولیس والے ڈنڈے اٹھا کے ہمارے ورکروں پہ جو ہیں جپٹ پڑے. انشاءاللہ پھر ورکر میں بھی ہمت ہوگی اور ہمیں پتہ ہوگا کہ ہمارے اوپر آنے والے لوگ جو ہیں وہ قانون ہاتھ میں لے رہے ہیں. گزشتہ روز ایک ٹویٹ ہوا اور آپ علی محمد خان صاحب کے وکیل تھے، شہریار آفریدی کے تھے، شاندانہ گلزار کے تھے، اور عمران خان صاحب کے درجنوں کیسز میں ہیں وکیل ہیں، آپ کونسل ہیں. گزشتہ روز ٹویٹ چلا، یوٹیوبرز نے ویڈیو بنائی اور کہا کہ مراد سعید صاحب کو خاندان سمیت گرفتار کر لیا گیا ہے. اس حوالے سے آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ نہیں، جہاں تک میرے پاس اطلاعات ہیں مراد سعید صاحب گرفتار شاید ابھی تک نہیں ہوئے ہیں. البتہ جو ایک عمران الدین نامی انسپیکٹر یا ایس ایچ او تھا قبل کا، اس نے ان کے سسرالیوں کے خلاف ناجائز ایف آئی آر درج کرنے سے انکار کیا. تو جو ڈی پی او سوات ہیں، میں کافی زمانے سے ان کو جانتا ہوں، بڑے اچھے افسر رہے ہیں، لیکن اب حیرت ہوتی ہے، آر پی او بڑا نیکنام آفیسر رہے محمد علی، لیکن ان کے ہوتے ہوئے اس ایس ایچ او کو ٹرانسفر کرنا اور سوات میں پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ. کے پی میں 2 ضلع جو ہیں سوات اور کوٹ، یہ تختہ مشق بنے ہوئے ہیں. تو ان دونوں کے جو پولیس افسران ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ورکر یا لیڈر کے ساتھ یہ زیادتیاں کر رہے ہیں، کہیں کسی اور ضلع میں شکایت نہیں آ رہی ہے. آپ کی آج سے چند دن قبل بشرا بی بی کے ساتھ بھی گاڑی میں ملاقات ہوئی اور وہ کچھ طویل ملاقات تھی. گھبرائی ہوئی تو نہیں ہے، ڈری ہوئی تو نہیں ہے؟ جیسے خاتون گھبرا جاتی ہیں، دل برداشتہ ہو جاتی ہیں. ان کے ہسبینڈ 2.5 ماہ سے جیل میں ہیں، کوئی اتنا مقدمہ بھی نہیں ہے. ان کو آپ نے کیسا پایا سر؟ بشرا بی بی ماشاءاللہ وہ سب کچھ جو ہیں برداشت کر رہی ہیں، اور میں نے ان کے لہجے الفاظ سے کوئی نقاہت کمزوری فیل نہیں کی. اللہ نے بڑا استقامت ان کو بھی دیا ہوا ہے. مجھے یقین ہے کہ جس طرح ہمارے خان صاحب استقامت سے ڈٹے ہوئے ہیں، ان کی اہلیہ بھی خان کے نقش قدم پہ جا رہی ہیں اور ہمارے توقعات پہ پورا اتر رہی ہے. بہت بہت شکریہ. عمران خان صاحب کے وکیل شیر افضل مرت موجود تھے. اپنے میزبان بلال عباسی کو دی پوائنٹ سے اجازت.